अस्सलामुअलैकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ हाजिर हैं सोनिया अदनान और अब्दुल बासित। पहले अहम खबरों का खुलासा। सदर और उनके ईरानी हम मनसब ने आज इस्लामाबाद में एक मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात और इलाकाई अमन को मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इयादा किया। ईरान के सदर ने मुज़ाकरात आगे बढ़ाने, कशीदगी में कमी और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार की तारीफ की है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इयादा किया है। ईरान के सदर के एजाज में वज़ीर आज़म हाउस में बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया गया। वज़ीर आज़म ने आज कौमी असम्बली से खिताब करते हुए कहा है कि अमरीका और ईरान के दरमियान अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों से बैनुल-अक़वामी सतह पर मुल्क के वक़ार में इजाफा हुआ है। नायब वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मुफ़ाहमती याददाश्त को मुस्तक़बिल के मुज़ाकरात के लिए अमरीका और ईरान दोनों के लिए काबिल एतमाद लाहे अमल करार दिया है। कौमी असम्बली ने आइंदा माली साल का विफाकी बजट मंजूर कर लिया है, जिसमें टैक्सों में सहूलत और मुआशी तरक्की को फरोग देने पर तवज्जो दी गई है। वज़ीर आला पंजाब ने टैक्स चोरों और जाली रसीदें जारी करने वाले ताजरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत की है। आज़ाद जम्मू और कश्मीर में कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से कल-अदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से खड़ी की गई रुकावटें हटाने के बाद अहम शाहराहें और सड़कें खोल दी गई हैं। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में मुसलसल भारतीय मुजालिम का शिकार 23,000 से ज़ायद बेवाएं इंसाफ की मुंतज़िर हैं। मौसीकार और तबला नवाज अल्ताफ हुसैन ताफू को, जो गुज़श्ता शब लाहौर में इंतकाल कर गए थे, आज सपहर शाहतरा में सुपुर्द खाक कर दिया गया। फीफा आलमी कप में अर्जेंटाइन, फ्रांस, नॉर्वे, अमेरिका, मेक्सिको और जर्मनी ने नॉकआउट मरहले के लिए क्वालिफाई कर लिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान और ईरान ने अपने दो तरफा ताल्लुकात और इलाकाई अमन को मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा किया है। इस अज़्म का इजहार सदर आसिफ अली ज़रदारी और उनके ईरानी हम मनसब डॉक्टर मसूद पिज़ेश्कियान के दरमियान आज इस्लामाबाद में एक मुलाकात के दौरान किया गया। आसिफ अली ज़रदारी ने इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत करने पर डॉक्टर मसूद पिज़ेश्कियान को मुबारकबाद पेश की और इस उम्मीद का इजहार किया कि तकनीकी सतह पर जारी मुज़ाकरात खित्ते में मुस्तकिल अमन पर ख़त्म होंगे। सदर ने ईरान की अमन, इस्तेहकाम, कौमी इत्तेहाद, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए पाकिस्तान की उसूली हिमायत का इयादा किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने यकतरफा इक़दामात की मुसलसल मुखालफत की है और इलाकाई और आलमी चैलेंजेस के देरपा और पायदार हल के हसूल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी की हिमायत की है। सदर डॉक्टर मसूद पिज़ेश्कियान ने अमन और मुज़ाकरात की हिमायत में मुस्बत और तामीरी कोशिशों पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और हालिया मुश्किल हालात में पाकिस्तान की हिमायत को सराहा। उन्होंने कहा कि ईरान पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है और सियासी, इक़्तिसादी, सिक्योरिटी और इलाकाई उमूर में ताउन को मज़ीद वुसअत देने का ख्वाह है। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताल्लुकात, बिलखुसूस इलाकाई अमन व सलामती, दो तरफा और इलाकाई रवाबित, इक़्तिसादी ताउन, बाहिमी दिलचस्पी के दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पिज़ेश्कियान से मुलाकात की, जिसमें इलाकाई सूरत हाल और अमन इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। ईरानी सदर ने मुज़ाकरात आगे बढ़ाने, कशीदगी में कमी और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के तामीरी और जिम्मेदाराना किरदार को सराहा। उन्होंने शदीद जोग्राफियाई और सियासी चैलेंजेस के दौरान तनाज़ात की पुरअमन हल की हौसला अफजाई और इलाकाई शराकतदारों के दरमियान मुफाहमत को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशों की तारीफ की।
फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के गैर मुतसलसल आज़म का इयादा किया। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते में अमन, खुशहाली और इस्तेहकाम को आगे बढ़ाने के मुश्तरका मकसद के साथ पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने और बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पर करीबी मुशावरत जारी रखने के अपने अज़्म का इयादा किया। ईरान के सदर के एजाज़ में वज़ीर-ए-आज़म हाउस में बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब का इनकाद किया गया, जहां मुसल्लह अफ़वाज के चाको चौबंद दस्ते ने ईरानी सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर से अपनी काबीना के अरकान का तारुफ कराया, जबकि ईरानी सदर ने अपने वफ्द के अरकान का वज़ीर-ए-आज़म से तारुफ कराया। डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस में पौधा भी लगाया। इससे पहले उनकी आमद पर सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने उनका पुरतकबा इस्तकबाल किया। सदर मसूद पज़ेश्कियान को 21 तोपों की सलामी दी गई, जबकि रवायती लिबास में मलबूस बच्चों ने उन्हें फूलों के गुलदस्ते पेश किए। दौरे के दौरान वो सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ मुज़ाकरात करेंगे। ईरान के सदर की हैसियत से डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान का ये पाकिस्तान का दूसरा दौरा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि अमरीका और ईरान के दरमियान क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों ने आलमी सतह पर मुल्की वक़ार और मुस्बत तशख़्ख़ुस में इजाफा हुआ है। उन्होंने आज कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा है कि ये कामयाबी अरबों रुपए खर्च करके भी हासिल नहीं की जा सकती थी। वज़ीर आज़म ने यकीन जाहिर किया है कि अमरीका और ईरान के दरमियान तय पाने वाली इस्लामाबाद मुफाहमती यादाश्त आइंदा 60 रोज़ में एक देरपा मुआहदे की शक्ल इख्तियार कर लेगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने दोनों ममालिक के दरमियान जंगबंदी में सहूलतकारी के लिए एक अहम और तारीखी किरदार अदा किया। उन्होंने स्विट्जरलैंड में होने वाले मुज़ाकरात के हवाले से कहा कि पाकिस्तान ने अमरीका और ईरान के दरमियान इख्तलाफात कम करने के लिए मुखलिसाना और अनथक कोशिशें की हैं। उन्होंने कहा कि 24 घंटे जारी रहने वाले तफसीली मुज़ाकरात के बाद मुश्तरका बयान को हतमी शक्ल दी गई। वज़ीर आज़म ने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के निकात का जवाब देते हुए तमाम सूबों की तरक्की के हवाले से अपने मौक़िफ़ का फिर इयादा किया। इससे पहले कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के बयानात पर रद्द-ए-अमल देते हुए स्पीकर ने दो टोक अंदाज में कहा कि पाकिस्तान, इसकी मुसल्लह अफ़वाज और अदलिया के खिलाफ तकरीर की इजाज़त नहीं दी जाएगी। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक डार ने इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त को मुस्तक़बिल के मुज़ाकरात के लिए फ़रीक़ैन के दरमियान एक काबिल एतमाद लाहे अमल और नहायत जामे दस्तावेज़ करार दिया है। उन्होंने गैर मुल्की न्यूज़ चैनल अल अरेबिया को एक इंटरव्यू में कहा कि स्विट्ज़रलैंड में ईरान और अमेरिका के दरमियान तकनीकी सतह की बातचीत का मकसद हालिया ऐलान करदा इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद करना था। इसहाक डार ने अमेरिका और ईरान के दरमियान पाकिस्तान के बतौर सालिस शानदार किरदार के हवाले से कहा कि पाकिस्तान ने वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान मुज़ाकरात में सहूलत फराहम करने में कलीदी किरदार अदा किया, जिसके नतीजे में फ़रीक़ैन को 47 बरस में पहली मरतबा एक मेज़ पर लाने में मदद मिली। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने इलाकाई और आलमी शराकतदारों के साथ मिलकर सालसी की कोशिशें की और मुज़ाकरात की कामयाबी यकीनी बनाने में मुआवनत फराहम की। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। कौमी असम्बली ने आइंदा माली साल का विफाकी बजट मंजूर कर लिया है, जिसका मजमूई हुजम 18,771 अरब रुपए है। बजट का मकसद मुआशी तरक्की की रफ्तार बढ़ाना और टैक्स में रिलीफ फराहम करना है। बजट के हवाले से तहरीक वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने ऐवान में पेश की।
ایوان نے مالیاتی بل 2026 کی بعض ترامیم کے ساتھ منظوری دیتے ہوئے آئندہ ماہ کی 1 سے شروع ہونے والے مالی سال کے لیے حکومت کی مالیاتی تجاویز کو قانونی شکل دے دی۔ بجٹ میں آئندہ مالی سال کے لیے اقتصادی ترقی کی شرح 4% اور مہنگائی کی شرح کا تخمینہ 8.2% لگایا گیا ہے۔ ایف بی آر کی ٹیکس وصولی کا ہدف 15,264 ارب روپے جبکہ نان ٹیکس آمدن کا ہدف 5,336 ارب روپے مقرر کیا گیا ہے۔ وفاقی پی ایس ٹی پی کے لیے 1,000 ارب روپے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے 838 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ وفاقی پی ایس ٹی پی کا 60% سے زائد حصہ ٹرانسپورٹ، مواصلات، آبی وسائل اور توانائی کے اہم شعبوں کے لیے ہوگا۔ باقی رقوم اعلیٰ تعلیم، زراعت، صحت، انفارمیشن ٹیکنالوجی سمیت دیگر اہم شعبوں میں تقسیم کی گئی ہیں۔ بجٹ میں تنخواہ دار طبقے سمیت زراعت، تعمیرات اور برآمدات کے شعبوں کے لیے سہولتی اقدامات بھی شامل ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ حکومت عوام کو مزید ریلیف فراہم کرنے کے لیے آئی پی پیز کے ساتھ مذاکرات جاری رکھے گی۔ انہوں نے آج قومی اسمبلی میں حزب اختلاف کے اراکین کی جانب سے اٹھائے گئے نکات پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت نے آئی پی پیز کے ساتھ کامیاب مذاکرات کے معاہدوں پر نظر ثانی کی جس سے مستقبل کی ادائیگیوں میں مجموعی طور پر تقریباً 35 کروڑ روپے کی بچت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں بھی آئی پی پیز کے ساتھ مذاکرات کیے گئے تاہم ان میں سے کوئی بھی نمایاں پیش رفت نہیں ہوئی۔ ایوان کا اجلاس اب کل دن 11 بجے تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ پاکستان اور روس کے درمیان انسداد عالمی دہشت گردی کے بارے میں مشترکہ ورکنگ گروپ کا 12واں اجلاس آج اسلام آباد میں ہوا۔ وزارت امور خارجہ کے مطابق ایڈیشنل سیکرٹری ایمبیسڈر محمد خالد خان جمالی اور روس کے امور خارجہ کے نائب وزیر نے مذاکرات میں اپنے اپنے ممالک کی قیادت کی۔ اجلاس میں بات چیت کے دوران علاقائی دہشت گردی کے خطرے خصوصاً افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی اور اس کے ہمسایہ ملکوں اور سرحدی علاقائی سلامتی کو درپیش خطرات پر توجہ مرکوز کی گئی۔ وفود نے انسداد دہشت گردی کے بارے میں 2 طرفہ تعاون کی صورتحال کا بھی جائزہ لیا اور علاقائی و بین الاقوامی فورمز خصوصاً اقوام متحدہ اور شنگھائی تعاون تنظیم میں رابطہ مستحکم بنانے کے طریقوں کی نشاندہی کی۔ بحری امور کے وزیر محمد جنید انوار چودھری اور گورنر سندھ محمد نہال ہاشمی نے اسلام آباد میں ایک ملاقات کے دوران ماحولیاتی اور سمندری تحفظ کے حوالے سے وفاقی اور صوبائی اداروں کے درمیان قریبی تعاون پر زور دیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ وہ جاری کوششوں کا جائزہ لینے کے لیے کراچی کے آئندہ دورے میں میرین پولوشن کنٹرول بورڈ کا اجلاس طلب کریں گے۔ گورنر سندھ نے وفاقی اور صوبائی حکام کے درمیان بہتر ہم آہنگی پر زور دیتے ہوئے کہا کہ فضلہ جات کو مؤثر طریقے سے ٹھکانے لگانے کا انتظام، بحری وسائل کا تحفظ اور پائیدار معاشی سرگرمیوں کا فروغ سندھ کی ساحلی آبادیوں کی ماحولیاتی اور معاشی بہتری کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے جعلی رسیدیں جاری کرنے والے تاجروں اور ٹیکس چوروں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت کی ہے۔ مزید تفصیل ہمارے لاہور کے نمائندے احمد کمال سے۔ آج لاہور میں ریونیو سے متعلق اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے شادی ہالز، مارکیز، فارم ہاؤسز اور بڑے فوڈ چینز کی کیمروں کے ذریعے نگرانی کرنے کے اقدامات کی منظوری دی ہے، جبکہ نقد لین دین سے ڈیجیٹل ادائیگیوں کی طرف بتدریج تبدیلی کی ہدایت بھی کی ہے۔ اجلاس کے دوران انکشاف ہوا کہ پنجاب کا ریونیو کلیکشن 38% بڑھ کر 250 ارب روپے سے 346 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے۔ مالی سال 2026-27 کے لیے ریونیو کا ہدف 528.5 ارب روپے مقرر کیا گیا ہے۔ مریم نواز شریف نے پنجاب ریونیو اتھارٹی کو انفورسمنٹ کو مضبوط بنانے، عوام میں ٹیکس سے متعلق آگاہی کو بہتر بنانے اور جدید ٹیکنالوجی کو اپنانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ پنجاب حکومت نے اگلے ماہ کی 1 تاریخ سے صوبے کے بیشتر اضلاع میں جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے فرد کو گرین سرٹیفکیٹ سے تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بورڈ آف ریونیو پنجاب کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق ابتدائی مرحلے کے دوران ساہیوال، لودھنا اور حافظ آباد کے علاوہ پنجاب بھر میں نیا نظام نافذ کیا جائے گا۔ اس اقدام کا مقصد زمینی ریکارڈ کو مزید شفاف، محفوظ اور مکمل طور پر ڈیجیٹل بنانا ہے۔
بلوچستان حکومت نے غذائی چیلنجز سے نمٹنے اور بچوں کی صحت بہتر بنانے کے لیے کوئٹہ میں اسکول میل پروگرام پر عمل درآمد کا آغاز کیا ہے۔ سرکاری دستاویزات کے مطابق یہ پروگرام غذائیت پر مبنی متعدد اقدامات میں سے ایک ہے اور اس وقت صوبے میں اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ بلوچستان 2 ارب روپے کی لاگت سے ماں اور بچے کی صحت کے جامع پروگرام پر بھی عمل کر رہا ہے۔ بلوچستان کی وزیر تعلیم راحیلہ حمید خان درانی نے کہا ہے کہ یورپی یونین اور یونیسیف کے ساتھ دہائی پر محیط شراکت داری نے صوبے کے تعلیمی نظام کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار آج کوئٹہ میں بلوچستان حکومت کی جانب سے یورپی یونین اور یونیسیف کے تعاون سے شروع کیے گئے 5 سالہ بلوچستان ایجوکیشن سپورٹ پروگرام کی تکمیل کے موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ یورپی یونین اور یونیسیف کے مسلسل تعاون کو سراہتے ہوئے صوبائی وزیر نے کہا کہ اس پروگرام نے بچوں کو تعلیم تک رسائی فراہم کی ہے اور تعلیمی نظام میں پائیدار اصلاحات کی راہ ہموار کی ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے معاشرے میں بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ مزید تفصیل ہمارے پشاور کے نمائندے فلک نیاز سے۔ آج پشاور میں محرم الحرام کے حوالے سے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ واقعہ کربلا ہمیں صبر، قربانی، رواداری، سچائی اور ظلم کے خلاف ثابت قدمی کا درس دیتا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقا کی عظیم قربانی ہمیں سکھاتی ہے کہ اصولوں پر ڈٹ جانا ہی حقیقی کامیابی اور حق کی سربلندی کے لیے ہر قربانی پیش کی جا سکتی ہے۔ آج پاکستان کو بھی اس جذبے کی ضرورت ہے۔ ہمیں نفرت، تعصب، فرقہ واریت اور تقسیم کے تمام رجحانات کو مسد کرتے ہوئے اتحاد، رواداری اور بھائی چارے کو فروغ دینا ہوگا۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ تعلیم یافتہ اور تربیت یافتہ نوجوان ہی پاکستان کے خوشحال مستقبل کی ضمانت ہیں۔ ریڈیو چینلز کی اہمیت کا ذکر کرتے ہوئے فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ ریڈیو خیبر پختونخوا کے دور دراز علاقوں میں عوام کو آگاہی، تعلیم اور تفریح فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے فوری جنگ بندی اور مذاکراتی عمل کی بحالی پر زور دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے لیے پاکستان کے دائم مستقل نمائندے ایمبیسڈر عثمان جدون نے یوکرین کے بارے میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے یوکرین کے تنازع میں مسلسل بڑھتی ہوئی کشیدگی پر گہری تشویش ظاہر کی۔ انہوں نے کشیدگی کے فوری خاتمے، مذاکرات کی میز پر واپس آنے اور سفارتکاری کو دیر پا امن کے لیے واحد قابل عمل راستے کے طور پر اختیار کرنے پر زور دیا۔ عثمان جدون نے کہا کہ جنگ میں توسیع نے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے اور شہری بنیادی ڈھانچے کو مزید نقصان پہنچایا ہے۔ آزاد جموں و کشمیر میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے کل عدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی رکاوٹوں کو کامیابی سے ہٹانے کے بعد تمام اہم شاہراہیں اور سڑکیں مکمل طور پر کھول دی گئی ہیں۔ آپریشن کے دوران شاہراہوں اور سڑکوں پر موجود کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے تعلق رکھنے والے شرپسندوں کو منتشر کر دیا گیا۔ ان اہم راستوں اور شاہراہوں کے دوبارہ کھلنے سے آزاد جموں و کشمیر کے متاثرہ علاقوں میں ٹرانسپورٹ اور مواصلاتی نیٹ ورک مکمل طور پر بحال ہو گیا ہے۔ دنیا بھر میں آج جب بیواؤں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کشمیری بیوائیں اور جن خواتین کے شوہر لاپتہ ہیں، بھارت کے مسلسل مظالم کے باوجود انصاف کی منتظر ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کی جانب سے اس موقع پر جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی ریاستی دہشت گردی کے باعث جنوری 1989 سے جون 2026 تک تقریباً 23,000 کشمیری خواتین بیوہ ہوئیں۔ 1989 سے 10,000 سے زائد کشمیریوں کی جبری گمشدگی نے علاقے میں 2,000 سے زیادہ خواتین کو اپنے شوہروں کے بغیر نصف بیواؤں کی زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا ہے۔
ادھر لوگوں کے سیاسی مطالبات پورا کرنے میں بھارت کی ناکامی کے خلاف آج پورے لداخ میں مکمل ہڑتال کی گئی۔ لیہ اور کارگل اضلاع میں بازار، کاروباری اور تجارتی مراکز بند ہونے کی وجہ سے معمولات زندگی متاثر ہوئے۔ چین اور بھارت سرحدی تنازع پر بات چیت کے 25ویں دور کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ بات چینی وزارت خارجہ کی ترجمان نے بیجنگ میں اپنی معمول کی نیوز بریفنگ کے دوران کہی۔ بھارت اور چین کے درمیان حل طلب سرحدی تنازع 1962 کی چین بھارت جنگ اور اس کے نتیجے میں تصادم کا باعث بنا، جس میں 2020 اور 2022 میں ان کے فوجیوں کے درمیان شدید جھڑپیں بھی شامل ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے خبردار کیا ہے کہ غذا اور توانائی کے تحفظ کے حوالے سے مشرقی وسطی کے تنازعات کے اثرات طویل عرصے تک رہنے کا امکان ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر ایک پوسٹ میں انہوں نے کہا کہ تنازع نے ترقی پذیر ممالک کے لیے ایک شدید بحران کو جنم دیا ہے، جس سے توانائی، قرض اور ترقیاتی عمل کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے انکوائری کمیشن نے کہا ہے کہ اسرائیل غزہ اور مغربی کنارے کے علاقوں میں فلسطینی بچوں کو جان بوجھ کر نشانہ بنا کر نسل کشی اور انسانیت کے خلاف جرائم کا ارتکاب کر رہا ہے۔ مقبوضہ فلسطینی علاقے اور اسرائیل کے بارے میں اقوام متحدہ کے آزاد بین الاقوامی انکوائری کمیشن نے اپنی ایک رپورٹ میں اکتوبر 2023 میں غزہ جنگ کے بعد سے فلسطینی بچوں کے خلاف اسرائیلی خلاف ورزیوں کا جائزہ لیا۔ فرانس میں ایک ہفتے کے دوران شدید گرمی کی لہر کے باعث واقعات میں 40 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ اموات کی وجہ ان علاقوں میں تیراکی کے باعث ڈوبنا ہے۔ یورپ شدید گرمی کی لہر کی لپیٹ میں ہے اور اٹلی، جرمنی اور اسپین سمیت کئی ممالک میں درجہ حرارت 40 ڈگری تک جا پہنچا ہے۔ پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ ارجنٹائن، فرانس، ناروے، امریکہ، میکسیکو اور جرمنی فیفا فٹ بال عالمی کپ ٹورنامنٹ کے ناک آؤٹ مرحلے میں پہنچ گئے ہیں۔ ادھر فیفا فٹ بال عالمی کپ ٹورنامنٹ میں آج فرانس نے عراق، ناروے نے سینیگال اور الجزائر نے اردن کو ہرا دیا۔ آج مزید 2 میچ کھیلے جائیں گے۔ پہلے میچ میں آج رات 10 بجے ہوسٹن میں پرتگال کا مقابلہ ازبکستان، جبکہ امریکی شہر بوسٹن میں رات 1 بجے دوسرا میچ انگلینڈ اور گھانا کے درمیان کھیلا جائے گا۔ خواتین کے ICC T20 عالمی کپ کے ٹورنامنٹ میں آج لیڈز میں پاکستان کا مقابلہ آسٹریلیا سے ہوگا۔ میچ رات 10:30 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان انڈر 19 سکلز ڈیولپمنٹ کیمپ آج ملتان میں شروع ہو گیا، جس میں 31 کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق 8 ہفتوں کا تربیتی کیمپ اگست تک جاری رہے گا تاکہ کھلاڑیوں کو آئندہ بین الاقوامی ٹورنامنٹس کے لیے تیار کیا جا سکے۔ لاہور قلندرز اور مسلم ہینڈز پاکستان نے ملک بھر میں نچلی سطح پر کرکٹ کے فروغ اور نوجوانوں کی ترقی کے لیے مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ معاہدے کے تحت دونوں فریق مشترکہ طور پر وزیرآباد میں مسلم ہینڈز قلندرز ہائی پرفارمنس سینٹر کو منظم تربیت اور کھلاڑیوں کی ترقی کو مضبوط بنانے کے لیے چلائیں گے۔ ڈائریکٹر جنرل سپورٹس پنجاب ایم طارق قریشی کے زیر صدارت لاہور میں اجلاس ہوا، جس میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے زیر اہتمام پریزیڈنٹ کرکٹ کپ میں سپورٹس بورڈ پنجاب کی کرکٹ ٹیم کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں مستقبل کے ترقیاتی منصوبوں کا بھی جائزہ لیا گیا۔ اسلام آباد اولمپک ایسوسی ایشن نے اولمپک کے عالمی دن 2026 کو راول جھیل پر ایک رنگا رنگ تقریب کے ساتھ منایا، جس میں کھیلوں اور اولمپک اقدار کو اجاگر کیا گیا۔ تقریب میں منسلک کھیلوں کی انجمن کے 100 سے زائد شرکاء نے شرکت کی، جس میں اولمپک ڈے واک، مارشل آرٹس کے مظاہرے، تفریحی ریس اور فٹنس سرگرمیاں شامل تھیں۔ اور اب پیش خدمت ہیں تجارتی خبریں۔
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज मंदी का रुझान देखा गया। KSE 100 इंडेक्स 778 पॉइंट्स की कमी के बाद मार्केट के इख्तिताम पर 1,77,692 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हुजम 765 मिलियन से जायद हिस्सेस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कुल 807 मिलियन से जायद हिस्सेस का लेन देन हुआ था। आज के इलेक्ट्रिक लिमिटेड कंपनी के सबसे ज्यादा 83 मिलियन से जायद हिस्सेस का कारोबार हुआ। आज मजमूई तौर पर 493 कंपनियों के हिस्सेस का लेन देन हुआ, जिसमें से 146 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इजाफा, 308 में कमी, जबकि 39 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। पाकिस्तान इंजीनियरिंग लिमिटेड कंपनी के हिस्सेस की कीमतों में सबसे ज्यादा 50 रुपये 97 पैसे का इजाफा हुआ, जबकि PIE होल्डिंग के हिस्सेस की कीमतों में 470 रुपये 22 पैसे की कमी हुई। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। कीमत खरीद अमरीकी डॉलर 278 रुपये 10 पैसे, कीमत फरोख्त 278 रुपये 60 पैसे, पाउंड स्टर्लिंग 368 रुपये 33 पैसे, 368 रुपये 99 पैसे, कीमत खरीद यूरो 317 रुपये 81 पैसे, 318 रुपये 38 पैसे, सऊदी रियाल कीमत खरीद 74 रुपये 8 पैसे, कीमत फरोख्त 318 रुपये 38 पैसे, सऊदी रियाल 74 रुपये 8 पैसे, जबकि कीमत फरोख्त 74 रुपये 21 पैसे। UAE दिरहम कीमत खरीद 75 रुपये 73 पैसे, जबकि कीमत फरोख्त 75 रुपये 86 पैसे। जापानी युआन 1 रुपया 72 पैसे, जबकि कीमत फरोख्त 1 रुपया 72 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 3,68,985 रुपये रही। कराची पोर्ट ट्रस्ट पर गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 1,32,451 मैट्रिक टन सामान की नकलो हमल हुई, जिसमें 61,860 मैट्रिक टन बरामदी और 70,591 मैट्रिक टन दरामदी सामान शामिल था। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा और अब पेशी खिदमत है साइंस की दुनिया। पाकिस्तानी साइंसदानों की ज़ेर क़यादत बैनुल-अक़वामी तहकीकी कंसोर्शियम ने रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री का प्राइज़ 2026 जीत लिया है, जिसमें इस्तवाई खित्ते की नज़रअंदाज बीमारियों के अद्वियात के अहदाफ की शनाख्त और उनकी तौसीक़ के लिए जदीद आलात तैयार किए हैं। एवार्ड लिसोमेनेसिस और चेंजेस की बीमारी पर अहम तहकीक के लिए ग्लोबल निग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीज नेटवर्क को दिया गया, जिसका मकसद इन जानलेवा बीमारियों के लिए अद्वियात की दरियाफ्त और इलाज की हिकमत अमली को बेहतर बनाना है। इस मंसूबे की क़यादत मोहम्मद इकबाल चौधरी ने की, जिसमें समर यूसुफ और सबा फारूक ने मुआवनत की, जबकि UK मेडिकल रिसर्च काउंसिल के माली ताउन से प्रोग्राम के तहत बरतानिया, ब्राज़ील, यूरुग्वे और अर्जेंटाइन के साइंसदानों का ताउन भी रहा। साइंसदानों ने एक नया मसनूई फोटोसिंथेसिस सिस्टम तैयार किया है, जो बैटरियों या बैरूनी कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स के बगैर भी काम कर सकता है। जापान की ओसाका मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी के मुहक्किकीन का कहना है कि ये इख्तरा रवायती निज़ामों में शामिल होने वाली महंगी बैटरियों की ज़रूरत खत्म होने वाले डिवाइस के केमिकल कवर को दोबारा तैयार करने पर मबनी है। सुनते हैं फन की दुनिया से कुछ खबरें। मारूफ पाकिस्तानी लोक गुलकार तारिक ताफू मुख्तसर अलालत के बाद गुज़श्ता रात लाहौर में इंतकाल कर गए। वो मारूफ मौसीकार और तबला नवाज अल्ताफ़ हुसैन ताफू के बेटे थे। तारिक ताफू को आज सुबह लाहौर के शहनशाह कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। अलहमरा आर्ट कौंसल लाहौर ने आज शाम वाक़या करबला इजहार फ़नून में के उन्वान से एक मुनफरद फ़िक्री व अदबी नशिस्त का इनकाद किया, जिसकी मेज़बानी नामवर मुसन्निफ़ असगर नदीम सैयद ने की। बहस में मारूफ दानश्वरों वसीम अब्बास, डॉक्टर मुर्तज़ा जाफरी और जुल्करनैन फारूक ने हिस्सा लिया। और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात गुलाम मुर्तज़ा से। मौसम की ताज़ा सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म खुश्क है, जबकि जनूबी इलाकों में शदीद गर्म और खुश्क है। तहम अगले 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क ही रहेगा। तहम मैदानी इलाकों में शदीद गर्म रहने की तवक्को। बुध के रोज बाद दोपहर भलाई खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर और इससे मुल्का पहाड़ी इलाकों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश का इम्कान। आज रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत सिब्बी में 45, दालबंदीन, दादू, शहीद बेनजीराबाद में 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इसी तरह दूसरे
शहरों के ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत इस्लामाबाद में 38 डिग्री सेंटीग्रेड रहा, जबकि मरी में 24, लाहौर में 40, कराची में 35, पेशावर में 40, कोयटा में 37, मुजफ्फराबाद में 38, गिलगित में 35, कद्दू में 32, श्रीनगर में 30, जम्मू में 38, लेह में 15, पुलवामा में 30, अनंतनाग में 30 और शोपियां में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि बालाई खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी पंजाब में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश भी रिकॉर्ड की गई। सबसे ज्यादा बारिश खैबर पख्तूनख्वा पाड़ा चनार में 8 मिलीमीटर, जबकि दीर में 1 मिलीमीटर, पंजाब में मुल्तान एयरपोर्ट पे 4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे आशिर अब्बासी। सुपरवाइजर शोबा उर्दू हिना शाहिद। मुदीर होम डेस्क कंवल शमीम। मुदीर फॉरेन डेस्क फरीहा हसन। न्यूज़ प्रोड्यूसर हमाद क्यानी। मुदीर आला अब्दुल बासित खान। निगरानी आला डॉक्टर अमानुल्लाह सिपरा। और ये पेशकश शोबा खबर रेडियो पाकिस्तान। मज़ीद खबरों और तज्ज़ियों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk। और आप रेडियो पाकिस्तान की ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। इसी के साथ ही सोनिया अदनान और अब्दुल बासित को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।